अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है ईद। चूँकि ईद नज़दीक है इसलिए मैंने मुनासिब समझा कि आज इसी टॉपिक पे बात की जाए। लेकिन इस मौज़ू पे बात करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे अक़वाम हैं जो बड़े दिन मनाते हैं, फेस्टिवल्स मनाते हैं और वो इन फेस्टिवल्स में अपने तहज़ीब व तमद्दुन का मुज़ाहरा करते हैं। हमें भी चाहिए कि हम अपने तहज़ीब व तमद्दुन का मुज़ाहरा करें, लेकिन लिमिट्स में रह के, हुदूद में रह के। इस पे इंशाल्लाह आगे चर्चा होगी। बहरहाल यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि ये जो लफ़्ज़ ईद है, ये एक अरबी लफ़्ज़ है जिसका माना है बार बार लौट के आना। अब यहाँ पे हमारे जहनों में ये सवाल उठता है कि ऐसे बहुत सारे दिन हैं, बहुत सारे महीने हैं जो बार बार लौट के आते हैं, लेकिन आपको ये बात याद रखनी है कि वो दिन जो खुशी के साथ बार बार लौट के आए, जी हाँ, जो खुशी के साथ बार बार लौट के आए उसे ईद कहा जाता है। ये लफ़्ज़ ईद जो है ये वाहिद लफ़्ज़ है और इसका जमा है अयाद। अब यहाँ पे ये सवाल है कि क्या बाकी मज़ाहिब के लोग भी इस लफ़्ज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं? जी हाँ, वो भी कर सकते हैं, क्योंकि ये लैंग्वेज का मसला है। ये सिर्फ़ मुसलमानों के लिए मखसूस नहीं है। जैसे कि मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल दूँ, जो नसारा है वो भी एक बड़ा दिन मनाते हैं और उसको अरबी में ईद मिलादुन मसीह कहा जाता है। या इसी तरह जो हमारे हिंदू भाई है, वो भी एक बड़ा दिन मनाते हैं, उसको वो होली कहते हैं और अरबी में उसे ईद उल अलवान कहा जाता है। या इसी तरह वो दिवाली मनाते हैं, उसको अरबी में ईद उल अनवार कहा जाता है। जी हाँ, ईद उल अनवार। यानी ये सिर्फ लैंग्वेज का मसला है, बाकी कुछ नहीं। ये आपको जहन में ये बात याद रखनी है कि ये जो लफ़्ज़ ईद है ये सिर्फ मुसलमानों के लिए मखसूस नहीं है। अब देखते हैं कि इस्लाम में इसकी क्या दलील है। एक्चुअली क्या होता है कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि ये जो हदीस शरीफ है ये इब्न दाऊद में मौजूद है। वो फरमाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो मक्का से मदीना हिजरत करके आए तो जो अहले मदीना थे, जो मदीना के लोग थे, वो पहले ही 2 दिन ऐसे मनाते थे जिन्हें वो बतौर त्यौहार मनाते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मुखातिब होकर फरमाते हैं कि आप ये दिन क्यों मनाते हो? वो वहाँ से वापस जवाब देते हैं कि हम ये दिन इसलिए मनाते हैं ताकि हमें खुशी मिले। हम इन 2 दिनों में खेलते कूदते हैं। तो यहाँ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें जवाब देते हैं कि आप इन 2 दिन के बदले 2 ईदें मनाएंगे। आपको ये ईदें बतौर तोहफ़ा मिली है। तो वहाँ से ये 2 ईदें शुरू होती है। यानी कि हमारे मज़हब में सिर्फ 2 ईदें हैं, एक है ईद उल फ़ितर और दूसरी है ईद उल अज़हा। ये जो ईद उल अज़हा है इसे बकरे वाली ईद भी कहा जाता है, कुर्बानी की ईद भी इसे कहा जाता है और ईद उल अज़हा भी कहा जाता है। ये ईद जो है ये है मुंसलिक हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानी के साथ। इसे हम 10 ज़िलहज को मनाते हैं। और रही बात ईद उल फ़ितर की, ईद उल फ़ितर जो है ये हम यकम शवाल को मनाते हैं और इसे छोटी ईद भी कहा जाता है, मीठी ईद भी कहा जाता है, लेसर ईद भी इसे कहा जाता है। ये जो ईद उल फ़ितर है यानी सिर्फ 2 ईदें हैं, इस्तिलाहन सिर्फ 2 ईदें हैं। अब लुगत के एतबार से अगर हम देखेंगे या प्रोटोकॉल के एतबार से अगर हम देखेंगे तो हमारे मज़हब में बहुत सारी ईदें हैं। अगर हम जुम्मतुल मुबारक को उठा के देखेंगे, उसका ज़िक्र आया है बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ में, उसे भी ईद कहा गया है। तो हमारे पास 50 से ज़्यादा 50-52 ईदें हैं, लेकिन वो लुगत के एतबार से, प्रोटोकॉल के एतबार से। या और एक एग्जांपल मैं आपको दूँ, जिस तरह कि हम हमारे कुछ भाई ईद मिलादुन नबी मनाते हैं, ठीक है, उनका अपना अकीदा है, लेकिन अगर वो ये कहते हैं निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदे ए रब्बुल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदे ए रब्बुल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मनाते हैं, तो फिर गलत बात है। बहरहाल मैं आपको बताऊं, आपको ये याद रखना है 2 ईदें हैं, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा। आज हम बात करने जा रहे हैं ईद उल फ़ितर पे। इसका असली मकसद क्या है? चूँकि ये माह रमज़ान के साथ मुंसलिक है, माह रमज़ान में हमने पूरा एहतमाम किया होता है और माह रमज़ान ख़त्म होने के बाद यकम शवाल को हम ये ईद मनाते हैं। ये चूँकि हम एक ट्रेनिंग कोर्स से गुज़र रहे होते हैं या गुज़र चुके होते हैं और फिर जब हम यकम शवाल को पहुंच जाते हैं तो इसमें हम क्या करते हैं, अल्लाह तबारक ताला का शुक्र अदा करते हैं। वो शुक्र हम इसलिए अदा करते हैं क्योंकि हम अल्लाह तबारक ताला से दुआ करते हैं कि ए रब्बुल आलमीन, आपने हमें ये माह रमज़ान नसीब फरमाया और हमने ये जो आपने हमें ट्रेनिंग सौंपी थी, जो हमें इस महीने में काम करना था, जो हमें तकवा हासिल करने के लिए तगदा करनी थी, उसमें हम कामयाब हो गए। और इसलिए हम ये ईद के रोज़ हम आपका शुक्र अदा करते हैं। ये वजह है कि ईद के रोज़ हम इजाफ़ी 2 रकात नमाज़ पढ़ते हैं, इजाफ़ी तकबीर हम पढ़ते हैं, दोस्त अहबाब से मिलते हैं, खुशबू लगाते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, अपने पड़ोसियों के यहाँ जाते हैं,
اور اسی طرح جو ہمارے جو یہ غریب لوگ ہوتے ہیں بیچارے جن کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے ہیں کہ وہ اسی طرح اس عید کو سیلیبریٹ کریں جس طرح ہم کرتے ہیں، پھر ہم کیا کرتے ہیں، پھر ہم صدقہ دیتے ہیں تاکہ وہ ہماری لیول کے برابر آ جاتے ہیں اور اسی طرح عید سیلیبریٹ کرتے ہیں جس طرح ہم کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک اجتماعی طور ہم یہ دن مناتے ہیں۔ جب بات اجتماع کی آتی ہے، جب ہم اجتماعی طور کوئی دن سیلیبریٹ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں باقی لوگوں کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، یہی اس کا مقصد ہے۔ یعنی اس میں ہم اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اور خوشیاں بھی مناتے ہیں، نئی نئی چیزیں ہم اس روز لاتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ میں آپ سے چند گزارشات کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ عید تو ہم مناتے ہیں، خوشیاں تو ہم مناتے ہیں، لیکن ہمیں اپنے اوقات میں رہ کے یہ عید سیلیبریٹ کرنی چاہیے۔ اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ ہم ماہ رمضان میں روزے رکھتے ہیں لیکن ہم ماہ رمضان میں پلاننگ کریں اور جب عید کا دن آئے اور اس دن ہم جو چاہے وہ کریں اور اس دن ہم جوا کھیلیں اور اس دن ہم غلط کام کریں، اس کا قطعی طور یہ مقصد نہیں ہوتا ہے۔ تو پھر یہ جو ہم نے ٹریننگ کی ہوتی ہے، یہ ٹریننگ کا جو مقصد ہوتا ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، تو پھر ہم پہ کوئی اثر ہی نہیں ہوا ہوتا ہے۔ اگر ہم نے واقعی یہ جو 30 دن کے روزے ہیں، اگر ہم نے واقعی اس میں اہتمام کیا ہوگا، اگر ہمیں واقعی اس کا مقصد سمجھ میں آ چکا ہوگا تو ہم ڈیفینیٹلی اس عید کو اسی طرح سیلیبریٹ کریں گے جس طرح ہمیں اسلام کا تقاضا ہے۔ ہم لمٹس کراس نہیں کریں گے۔ پرٹیکولرلی جو ہمارے پسماندہ طبقے کے جو لوگ ہیں یا ہم کہیں گے جو لوور مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنے اوقات سے باہر چلے جاتے ہیں اپنے پڑوسیوں کو امپریس کرنے کے لیے، اپنے ریلیٹیوز کو امپریس کرنے کے لیے۔ وہ کیا کرتے ہیں، ان کی آمدنی ہوتی ہے 1000 روپے، میں آپ کو مثال سے سمجھاتا ہوں، لیکن وہ 1 لاکھ روپیہ اس دن خرچ کرتے ہیں۔ ایک مزدور باپ کیا کرتا ہے، 2-3 مہینے مزدوری کرتا ہے، پھر جب وہ 20-30 ہزار روپے جمع کرتا ہے، اس کے گھر والے اس سے اس طرح کی ڈیمانڈز اس کے سامنے رکھتے ہیں، اس کے وہ جو 30,000 ہوتے ہیں وہ اس عید کے ایک روز میں خرچ ہوتے ہیں۔ یہ تو سراسر غلط بات ہے۔ یا اسی طرح جو باقی طبقے کے لوگ ہوتے ہیں، جو بالخصوص میں بات کروں گا جو ہمارے شاپ کیپرز ہوتے ہیں، وہ بھی اسی دن کے فراق میں ہوتے ہیں، اسی دن کے انتظار میں ہوتے ہیں۔ پھر کیا کرتے ہیں، وہ غریب عوام کو لوٹنا شروع کرتے ہیں، 10 روپے کا چیز 100 روپے میں دیتے ہیں یا 100 روپے کا چیز 1000 روپے میں دیتے ہیں۔ یہ سراسر یہ باتیں جو یہ غلط باتیں ہیں۔ ہم اس دن خوشیاں منا سکتے ہیں، نئے کپڑے پہن سکتے ہیں، لیکن جس کی جتنی اوقات ہوگی ہمیں اپنے فہم سے کام لینا ہوگا، ہمیں اپنے دماغ کا استعمال کرنا ہوگا، کیونکہ ہم دنیا میں جو کوئی بھی کام کرتے ہیں خود کے کمفرٹ کے لیے کرتے ہیں، خود کی خوشی کے لیے کرتے ہیں، لیکن اگر ہمیں خوشی کے بدلے غم ملے تو پھر اس محنت کا فائدہ ہی کیا ہے؟ کسی اور کو امپریس کرنے کے لیے میں زیادہ پیسے خرچ کروں یا اس دن کو خوشی میں تبدیل کرنے کے لیے، سیلیبریٹ کرنے کے لیے میں اتنے پیسے خرچ کروں، پھر مجھے اگلے جو آنے والے 2-3 مہینے ہوں گے ان میں بھگتنا پڑے۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے، یہ سراسر بیوقوفی ہے۔ کسی اور کو امپریس کرنے کے لیے، کسی اور کو دکھانے کے لیے میری اوقات ہے 10,000 روپے کی موبائل فون لانے کی، میں 50,000 روپے کا موبائل فون لاتا ہوں، یہ سراسر غلط باتیں ہیں۔ عید ہم سے یہ تقاضا نہیں کرتی ہے۔ عید کا مطلب، عید کا منشا، عید کا مقصد کچھ اور ہے جو میں نے آپ کو بتایا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، ٹھیک ہے، نئے کپڑے ہم پہنے، ٹھیک ہے، سیر و تفریح کے لیے ہم جائیں، ریسٹرکشنز نہیں ہے، لیکن ہمیں خود کو تکلیف میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کبھی بھی اپنے بندوں کو تکلیف میں نہیں ڈالتا ہے۔ میں آپ کو ایگزامپل ایک دیتا ہوں، اگر آپ کے پاس گرم پانی بھی ہے، سرد پانی بھی ہے، آپ گرم پانی سے وضو بناؤ، سرد پانی سے بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر آپ کو جان کا خطرہ ہے، آپ خنزیر کا گوشت کھا سکتے ہیں، سور کا گوشت آپ کھا سکتے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اگر آپ کو چکر آ رہا ہے، آپ شب بیداری کر رہے ہیں، آپ سو جائے، شب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو تکلیف ہے، آپ روزے نہیں رکھ سکتے، مت رکھیے۔ اگر آپ سفر میں ہیں، آپ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی ہر ایک جگہ پہ ہمیں ریلیکسیشن دی گئی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ میرا بندہ تکلیف میں ہو، تو ہم خود کو کیوں تکلیف دیتے ہیں؟ کیوں ہم اس روز اپنا جو سارا کچھ ہم نے جمع کیا ہوتا ہے وہ اسی روز ہم خرچ کرتے ہیں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے گھر والوں کا اس طرح کا مائنڈ سیٹ بناتے ہیں کہ ان کے گھر والے ہی ان سے کہتے ہیں کہ ہمیں فضول خرچی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں اتنا ہی خرچ کرنا چاہیے جتنی ہماری ضرورت ہے یا جتنی ہماری اوقات ہے۔ تو اوقات کے حساب سے ہمیں اس روز بھی خرچ کرنا چاہیے۔ مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو میری یہ باتیں سمجھ میں آئی ہوگی، آپ ان پہ عمل بھی انشاءاللہ کریں گے، اور اگلے بھی آپ کے ساتھ اسی طرح کی ویڈیوز، اسی طرح کی باتیں شیئر کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے شکریہ، تھینک یو۔